बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर नंबर 10 और ये भी अफ़गानिस्तान पीस डील के बारे में है। इंटरेस्टिंग बात ये है कि 2021 में करंट अफेयर में जो क्वेश्चन आया वो हमने लेक्चर नंबर 9 में डिस्कस किया। अफ़गानिस्तान पीस डील एज यूएस विड्रॉल डील के बारे में था। और उसी साल यानी 2021 में पाकिस्तान अफेयर में भी ये क्वेश्चन जो है एक और एंगल से पूछा गया। एक्सप्लेन अफगान ओन्ड अफगान लेड सोल्यूशन ऑफ अफगानिस्तान क्राइसिस। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना अहम टॉपिक है कि ये सीएसएस के दो कंपलसरी सब्जेक्ट्स में पाकिस्तान अफेयर और करंट अफेयर में ये क्वेश्चन पूछा गया और दो दफ़ा इसके बारे में क्वेश्चन आया और मुख्तलिफ स्लाइटली डिफरेंट एंगल से ये क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। हमने इससे पहले लेक्चर नंबर 8 में अफ़गानिस्तान पीस डील को कवर किया है। लेक्चर नंबर 9 में स्पेसिफिकली करंट अफेयर का जो क्वेश्चन है जो अफ़गानिस्तान पीस डील एज द यूएस विड्रॉल डील को डील करता है उसको कवर किया है। और अब ये लेक्चर नंबर 10 में हम इस क्वेश्चन को मुख्तसरन देखेंगे। मुख्तसरन इसलिए कि हम इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे चुके हैं, बहुत ज़्यादा बात हो चुकी है, लिहाजा हम इसकी आउटलाइन को मुख्तसरन डिस्कस करते हैं। और मुझे उम्मीद है कि जो एस्पायरेंट्स हैं अब इस क्वेश्चन को बड़ी आसानी के साथ अटेम्प्ट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन जो है इसमें आप बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन लेक्चर नंबर 8 और 9 से ले सकते हैं। तो मुख्तसरन हम रिकैप करते हैं। इसमें सबसे पहले आपको जैसा कि मैंने बताया है कि फरवरी 29 2020 को जो दोहा कतर में डील साइन हुई थी यूएस तालिबान की, उसके अंदर दो तीन पॉइंट्स थे, उनका भी जिक्र इससे पहले हो चुका है, उसको आप एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद आप फिर उसमें एक शिक ये थी कि इसके बाद जो फर्दर टॉक्स होंगी वो इंट्रा अफगानिस्तान टॉक्स होंगी, इंट्रा अफगान टॉक्स होंगी, यानी अफगान गवर्नमेंट जिसको अब्दुल्ला अब्दुल्ला हेड कर रहे थे और तालिबान की तरफ से मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर तालिबान को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वो इसको आगे लीड करेंगे। और ये इंटर अफगान टॉक्स जो हैं फिर ये इनकी जो बुनियाद है, इनकी जो बुनियाद रखी गई वो यूएस तालिबान डील में रखी गई, यानी इसकी दैट डील पेव्ड वे फॉर इंट्रा अफगान टॉक्स। इसी वजह से इनको हम कह सकते हैं अफगान ओन्ड अफगान लेड पीस प्रोसेस। तो इसी हवाले से जो क्वेश्चन था, इंट्रा अफगान टॉक्स सितंबर 2020 में हुए लेकिन इनमें कोई प्रोग्रेस ज़्यादा नहीं हुई। आगे हम देखते हैं कि क्यों इसमें प्रोग्रेस नहीं हुई, ये भी आप बताएंगे उसमें। क्योंकि तालिबान ने जो है अपना वायलेंस कम नहीं किया, उन्होंने ये कमिटमेंट तो ज़रूर की कि वो यूएस और नेटो फोर्सेस के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, लेकिन ऐसी कोई शिक नहीं थी कि वो जिसमें कवर करें कि वो जो वहाँ की लोकल सिक्योरिटी फोर्सेस हैं अफगानिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, तो ऐसी कोई कमिटमेंट उन्होंने नहीं की थी। तो वायलेंस के बढ़ने की वजह से भी ये जो टॉक्स हैं ये स्टॉल्ड हुई हैं। इसमें फिर दूसरी बात ये हुई कि जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है उन्होंने ये डेडलाइन दी थी, जो इससे पहले डेडलाइन थी मई 1 2021, उसको उन्होंने प्रेसिडेंट जो बाइडन ने एक्सटेंड कर दिया सितंबर 11 2021 तक। उन्होंने कहा था कि हम 11 सितंबर तक अपनी विड्रॉल जो है वो मुकम्मल कर लेंगे। इसके ऊपर भी तालिबान में रिजर्वेशन थी कि क्यों उन्होंने जो हमारे साथ कमिटमेंट की थी मई 2021 वाली उसको पूरा नहीं किया। और इसी वजह से उन्होंने अप्रैल 2021 में जो तुर्की में टॉक्स होनी थी वो उसमें तालिबान ने शिरकत नहीं की और उसकी वजह से ही ये जो टॉक्स हैं ये वो पोस्टपोन हो गई हैं। पाकिस्तान का इसमें क्या मौक़िफ़ है ये आप मुख्तसरन बता सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने एक प्रेस रिलीज जारी की अप्रैल 15 2021 में, जो कहती है कि पाकिस्तान हैज़ बिन कंसिस्टेंटली सपोर्टिंग एंड फैसिलिटेटिंग द एफर्ट्स फॉर ड्यूरेबल पीस एंड स्टेबिलिटी इन अफगानिस्तान। वी बिलीव देयर इज नो मिलिट्री सॉल्यूशन टू द कॉन्फ्लिक्ट इन अफगानिस्तान and a negotiated political solution through an
Afghan-led and Afghan-owned process is important for lasting peace and stability in Afghanistan. پھر فارن منسٹر شاہ محمود قریشی کی اسٹیٹمنٹ ہے جو انہوں نے گلبدین حکمت یار سے بات کرتے ہوئے کہی تھی. آل پارٹیز مسٹ آنر دیئر ریسپیکٹیو کمٹمنٹس اینڈ ورک فار ریڈکشن ان وائلنس leading to ceasefire. The Afghan leaders must seize this historic opportunity to achieve durable and sustainable peace in Afghanistan. اس کے بعد ہم ہرڈلز کے اوپر بات کر سکتے ہیں کیونکہ یہ جنرل کوسچن ہے. افغان اونڈ افغان لیڈ پیس پروسیس کو آپ نے ایکسپلین کرنا ہے اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم ان ہرڈلز کو ڈیٹیل میں پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. جسٹ ان کی آؤٹ لائن آپ دیکھ سکتے ہیں. پہلی ہرڈل یہ ہے کہ طالبان کا یہ اعتراض ہے کہ اشرف غنی جو ہے وہ ان کی کنٹینویشن جو ہے وہ ہمیں منظور نہیں ہے. وہ اقتدار جو ہے وہ ایک انٹرم سیٹ اپ کے حوالے کریں جبکہ اشرف غنی اس پہ تیار نہیں ہے. پھر دوسرا پوائنٹ ویک گورنمنٹ ان کابل. تھرڈ ان کے ڈائیورجنٹ ویوز ہیں طالبان کے بھی اور افغان گورنمنٹ کے بھی. ان کے پولیٹیکل سسٹم کے بارے میں کہ فیوچر کیا ہوگا, کیا ڈیموکریسی کو طالبان مانیں گے, کیونکہ طالبان نے جو 1996 میں اپنی حکومت کی بنیاد رکھی تھی اس میں ان الیکٹڈ ملاز تھے اور اس میں سپریشن بھی نہیں تھی جو ان کے ایگزیکٹو لیجسلیچر اور ان کی جوڈیشری میں. اور اس کے علاوہ وہاں پہ پولیٹیکل رائٹس نہیں تھے, عورتوں کو گھر سے باہر نکلنے کی آزادی نہیں تھی, وہ فری موومنٹ نہیں تھی. سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس جو آج کل کے افغانستان میں ہیں وہ اس طرح طالبان دور میں نہیں تھے. تو یہ بھی ایک ہرڈل ہے کیونکہ طالبان کو اس پیج پہ لانا بڑا مشکل ہے. اور پھر اگین ایک بہت بڑا ایشو یہ ہے کہ جو طالبان نیگوشیٹرز ہیں غنی برادر اس کا اور جو فیلڈ کمانڈرز ہیں ان کے درمیان ایک قسم کا ڈسکنیکٹ ہے. ایسا یہ کویسچن پیدا ہوتا ہے کہ کیا جو طالبان جو انٹر افغان ٹاکس میں ڈیسائیڈڈ چیزیں ہوں گی یا جن پہ ایگریمنٹ سائن ہوگا, کیا طالبان کے فیلڈ کمانڈرز ان کنڈیشنز کو مانیں گے یا نہیں مانیں گے. اور پھر جو کنٹینیوشن آف وائلنس ہے وہ بھی ایک ہرڈل ہے. ان تمام ایشوز پہ ہم آلریڈی بات کر چکے ہیں. یہ پیس ٹاکس میں انٹر افغان ٹاکس میں یہ وہ پوائنٹس ہیں جو جن کے اوپر ابھی بات ہونی ہے. لازمی طور پہ یہ ڈسکشن میں آئیں گے. پاور شیئرنگ فارمولا کیا ہوگا, حکومت کیسے بنے گی, کیا جمہوری حکومت ہوگی, اور اس پہ بھی اختلاف ہے. موجودہ حکومت صاف ظاہر یہ چاہیے گی کہ جہاں پہ جمہوریت ہو, اور امریکہ کا بھی یہی انٹرسٹ ہے کہ جمہوری حکومت ہونی چاہیے, لیکن طالبان جو ہیں وہ اس کو نہیں مانتے. اور فیوچر آف سیکورٹی فورسز کیا ہوگا, کیونکہ طالبان کی جو فورسز ہیں اور جو افغان فورسز ہیں وہ آپس میں 2 دہائیوں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آپس میں لڑ رہی ہیں. اور کیا وہ اب اکٹھے مل کے ان کی انٹیگریشن کیسے ہوگی. پھر سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس ڈسکس ہوں گے, رائٹس آف وومن اینڈ مائنورٹی جو کہ ابھی موجودہ حکومت میں کرنٹ ایرا میں حاصل ہیں. طالبان نے وہ رائٹس نہیں دیے تھے. پھر ریڈکشن ان وائلنس یہ بھی زیر بحث آئے گا. وے فارورڈ اس تمام سلوشن کا کیا ہے, اس تمام سینیریو میں کیا وے فارورڈ ہو سکتا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پیس ٹاکس کو کنٹینیو رہنا چاہیے, انٹرم سیٹ اپ قائم ہونا چاہیے, اشرف غنی کو ریزائن کر کے اقتدار انٹرم سیٹ اپ کے حوالے کرنا چاہیے جو کہ مینڈیٹڈ ہو پیس ٹاکس کو آگے بڑھانے میں. اور دونوں طرف سے کچھ نہ کچھ ان کے سٹینڈ پوائنٹ میں فلیکسیبلٹی شو ہونی چاہیے. طالبان کو ایکنالج کرنا چاہیے کہ وہ جو سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس, وومن رائٹس, مائنورٹی رائٹس حاصل ہیں ان کو ایکنالج کریں اور وہ کمٹمنٹ کریں کہ وہ ان رائٹس کو وائلیٹ نہیں کریں گے اور وہ گارنٹی کریں گے ان رائٹس کو. پھر دونوں سائڈس کو اور تمام سٹیک ہولڈرز کو دے نیڈ ٹو لرن اے لیسن فرام دیئر پاسٹ کہ جو افغانستان میں 4 دہائیوں سے جاری جنگ ہے اس سے کتنا نقصان ہوا افغانستان کا. زندگی کا ہر شعبہ متاثر ہوا ہے. تو جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور اب جنگ کو ختم ہونا چاہیے اور پیس کو پریویل کرنا چاہیے. بہت شکریہ.